आपके YouTube चैनल लाखों लोगों की जिंदगियां, मसाइल, मुश्किलात की दलदल से निकाल रहा, घरों में खुशियां बिखेर रहा। आइए आप भी मेरा साथ दीजिए, दूसरों के दुख डालिए और खुशहालियां बांटिए। आपके YouTube चैनल को रोजाना कम से कम 40 से 70 अफराद को सब्सक्राइब कराएं। आपका एक क्लिक करना जिंदगी बदल देगा। देर कैसी, इस अजीम काम और मकसद में मेरे साथी बनिए, जरूर तवज्जो। कल मैंने हमारे एक मुखलिस हैं, उन्हें वो अपना नया मकान बना रहे हैं, 3 मकान बना रहे हैं उनकी फैमिली। मैंने उन्हें एक अमल बताया, आज आपको ही बता दूं, तरफत आइन पे याद आई बात। जरा ये अमल गौर से सुनिएगा, हर उस शख्स के लिए जो नया मकान चाहता है, नया मकान बना चुका है, नए मकान में रह रहा है या नया मकान बनाएगा। मैंने कहा आपने नया मकान बनाया है, अनकरीब शिफ्ट होने वाले हैं, मुंतकिल होने वाले हैं, इसका कोई हल भी किया? मैं कहा सबसे पहले इस नए मकान में 3 नुकसानात हैं और आपने एक बात अक्सर सुनी होगी, हमें घर रास नहीं आया, मकान शिफ्ट किया, ये हादसा, ये वाकयात, जानी नुकसान, माली नुकसान, परेशानियां, मुश्किलात, मसाइल, हमें न लोगों की नजर खा गई या ये फला फला, आपने सुना होगा। आज मैं उसका राज बताता हूं, यह हमेशा राज याद रखिएगा और मेरी ये बात जरूर फैलाइएगा, बताइएगा, लोगों का नफा हो जाएगा, भला हो जाएगा। नया मकान जब भी बनता है, जब भी बनता है, और जितना खूबसूरत होगा, जितना खूबसूरत होगा, जिन्नात को बड़ा पसंद आ जाता है। अब मैं एक साहब ने मुझे एक बात बताई, वो बात मैं उन्हीं की जुबान में सुनाऊंगा, आप वो बात की चाशनी भी ले लें, फिर मैं बात मुख्तसर करके बताऊंगा। अम्मा बाला को कुरान पढ़े दिए, यहां तक समझ आ गया? बच्चों को कुरान पढ़ाती थी अम्मा। तो हमने नया मकान बनाया, अम्मा ने में डिठा, अम्मा कहती वन हाफिज कोई दरख्त दी सावी लकड़ भरना, चमक भरना, शाख तोड़ के ले आ ताजा। अम्मा ताजा चाक लो के ऊपर चढ़ गई, नियत दिमार पोवे, खुदा खराब कर रहे, गलो सड़ो, मेरा घर तक तो नजर यहाँ, निकलो ही तुम, निकलो निकलो। अरे अम्मा ऐसी दीवारों को मार रही, ऐसी ऐसी। हमने कहा ये पता था अम्मा के पास जिन्नात भी पढ़ते हैं, आते भी हैं, अम्मा जिन्नात का दम भी करती है, हदिये खाने वगैरह बहुत आते थे उनके घर। मैंने भी अम्मा को देखा हुआ था, वो मेरी नानी अम्मा की बहन बनी हुई थी, एक दूसरे को हदिया देने लेने करने। नानी अम्मा की तरफ से हदिया थोड़े जाते थे, उधर से ज्यादा जाते थे, क्योंकि नानी अम्मा की जेब से जाते थे, उधर से हदिये आते थे, तो इतने होते थे कि वो तकसीम होते थे। तो क्या नानी अम्मा, मेरी अम्मा ने ना मार मूर के हाँफती कांपती अम्मा आ गई, कह रहे बस निकल गए। अम्मा क्या है? कह रहे नया मकान बनाया, उनको अच्छा लगा, गुजरे जा रहे थे, ऊपर जो सीढ़ियों की बमटी थी वहां जाके उन्होंने अपना ठिकाना लगा दिया, मट्टी लेने पे हान अपनी अपना सामान लगा रहे थे, तो मुझे नजर आ गए, निकाल के आई हूं। अच्छा ये एक नहीं कई वाकयात हैं। आपके घर में बेहतरीन घर बना, बेहतरीन घर बना, और आपके घर में गंदी कीचड़ के 5-10 कुत्ते, जो गर्मियों में ना आपने देखा होगा नालियों में कुत्ते बैठे होते हैं, बड़ी सारी जुबान निकाल के हाँप रहे होते हैं, गंदी नाली में पानी गुजर रहा होता है तो उनका जिस्म कुछ ठंडा होता है। वो गंदी नाली वाला कुत्ता जब उठ के ना अपने बदन को छाड़ता है ताकि कीचड़ वगैरह, आपके घर में कुत्तों का रेवड़ घुस आए गंदे, तो घर में कीचड़ होगी या अतर की बारिश होगी? बदबू, गिलाजत, निजासत, खबासत, यही कुछ होगा और क्या होगा। जिस घर में शयातीन आ जाए और शयातीन का पूरा काफिला आ जाए और फैमिली आ जाए, जो कि हर बैतुल खला में होती है, खुबस और खबाइस, मुज़क्कर और मुअन्नस, माई और जवान,
हर बैतुल खला में होते हैं। जाजू जितना बैतुल खला को टाइलें लगा दे, लग्जरी बना दे, हमें धोखा डाल दिया इस टाइलों ने और शीशे ने और कमकमों ने। मेरे कमली वाले ने फरमाया हर बैतुल खला में फैमिली रहती है। भाई मियां बीवी होगी तो बच्चे होंगे ना, तो मैं फैमिली ऐसे तो नहीं कह रहा। खुबस और तो सबसे पहले तो जिन्नात, शयातीन। दूसरा जो होता है, जो रोग लगता है, दूसरा जो रोग लगता है वो खुद मजदूरों और लेबर का रोग लगता है। गौर से सुनिएगा, किताबों में लिखा है अपने धुएं से अपने पड़ोसी को तकलीफ ना दो। अगर तुमने कोई मसालादार चीजें, स्पाइसी चीजें, लजीज चीजें बनाई हैं और तुम्हारे पड़ोसी को यह कुदरत हासिल नहीं, तो उसको तकलीफ ना दो। पानी शोरबे में ज्यादा डाल दो, कुछ उसको दे दो। और किताबों में यहां तक लिखा है कि फलों के, चीजों के छिलकों से पड़ोसी को तकलीफ ना दो। अगर कोई अच्छी आला चीजें खाई हैं तो अपने पड़ोसी के घर से दूर रखो, उस बेचारे को तकलीफ होगी कि मतलब मेरी जेब में भी होता, मैं भी खाता। ये जो गरीब लेबर आती है, भाई लेबर तो गरीब ही होगी ना, मिस्त्री मजदूर, इनकी नजर खा जाती है, इनकी नजर खा जाती। मैंने बकरियां रखी, 8 बकरियां तो ज़बह हो गई और लेबर खा गई, 9वीं जो है आखिर हराम हो गई और छुरी के नीचे भी नहीं आई। मैंने कहा निकालो यहां से बकरियां। 8 तो छुरी के नीचे आई और 9वीं जो है वो खुद हराम हो गई। और तीसरी और आखिरी चीज, ये मैं आपको कहता ना घर रास नहीं आया, ये मेरे पास बहुत वाकयात आते हैं। उसकी नजर होती है, लेबर की होती है। और बाज बंदे ऐसे होते हैं, अब तो साइंस इवल आई और बैड आई पे जाओ, मेरा लफ्ज लिखो सोशल मीडिया पे, नेट पे, पता नहीं कहां, फेसबुक पे, इवल आई बैड आई। अब तो पूरी दुनिया की साइंस नजरे बद पे पागल हो चुकी है। पहले कहते थे ये इनकी किस्से कहानियां हैं। अरे मेरे कमली वाले ने फरमाया, और साइंस उसकी रिसर्च को कहे सच नहीं है तो हो कैसे सकता है? हो कैसे सकता है? हजरत अली करम अल्लाह वजह के फरामीन बहुत ज्यादा नजर बद पे, हसनैन करीमैन के फरमान बहुत ज्यादा, आले रसूल असहाब रसूल के फरमान बहुत ज्यादा, वाकयात बहुत ज्यादा, तजर्बात बहुत ज्यादा। और तीसरी और आखिरी चीज उन्हें मैंने बताई कि बाज़ औक़ात हम अपने रिज़्क़ के हलाल से किसी से सामान लेते हैं और उसका रिज़्क़ मशकूक होता है, उसने कारोबार मशकूक रिज़्क़ से किया हुआ है, उससे मटेरियल ले रहे। और से समझेगा, बारीक नुक्ता है, हमने उससे जो मटेरियल दिया वो रिज़्क़ मशकूक है उसका। इसकी दलील मैं देता हूं आपको। मैं एक बात कहा करता हूं, आपने शायद सुनी होगी कि अगर हम मैं महसूस करता हूं मेरा रिस्क मशकूक है, तो उस मशकूक रिस्क से कभी रोजे ना रखना। मैं आपको अक्सर अर्ज करता हूं, किसी ऐसे बंदे से जिसका रिस्क तैयब ताहिर हलाल है, उससे उधार ले ले, ठीक है? उससे उधार लेकर जिसका रिस्क तैयब ताहिर हलाल है, उससे रोजे रख और अपने पैसों में से वो उधार चुका दे। रिस्क का असर होता है। एक बुजुर्ग कहते हैं, मैंने दावत खाई, 1 महीने तक मेरे जी में आया कि मैं कोई गुनाह बदकारी करूं, सिर्फ एक दावत खाई थी। वाकयात ये 3 अवामिल हैं, 3 फैक्टर्स हैं बड़े, जो घर के अंदर कहते हैं कि घर रास नहीं आया। इसका हल करना है सदकात, खैरात, आमाल, तस्बीहात और जिक्र के जरिए इसका हल करना है। सदकात, खैरात, आमाल, जिक्र और तस्बीहात, इसका हल करना है।
اب یہ سنتے جائیے، غور سے سنیے گا، توجہ سے. نئے گھر میں جب بھی داخل ہوں، نئے گھر میں جب بھی داخل ہوں، سب سے پہلے تو یہ سوچیں کہ میں گھر کس رزق سے بنا رہا. یاد رکھیے گا، مشکوک رزق، یا آپ نے ایسا موضوع چھیڑ دیا کہ اس موضوع کو مجھے کچھ بتانا پڑے گا. سب سے پہلے تو یہ ذہن نشین رکھیے گا، رزق مشکوک کبھی زندگیوں اور نسلوں میں چین سکون نہیں دے سکتا، کبھی نہیں دے سکتا. وہ کیسے ہوگا؟ اس کے میرے پاس واقعات ہی واقعات. میں ایک چھوٹا سا صرف واقعہ سناتا ہوں. میں نے کئی واقعے دیکھے. پتہ چلا کہ بیٹا فوت ہو گیا خودکشی میں. گرمی تھی، گھر تھا بڑا سارا، یعنی ادھر بھی گھر کے لون تھا، باغیچہ تھا، ادھر بھی باغیچہ تھا، بڑا بہترین گھر بنا ہوا تھا. اس وقت محسوس ہو رہا تھا یہ گھر کو بنے 35-40 سال ہو گئے. چارپائی جو پڑی تھی تو ہمارے ہوتے ہوئے دھوپ آ گئی، تو چارپائی کو میں نے گھسیٹا اور ایک بیل تھی بڑی خوبصورت، اس کے نیچے لے گئے. ایسی وہ بندہ رو رہا تھا. وہ اپنے علاقے کا مجسٹریٹ تھا، میں نے اس کی مجسٹریٹ ہی دیکھی ہے. بٹھے والے کو حکم تھا کہ اتنی اینٹیں پہنچانی ہیں ورنہ بٹھا کسی شکایت کی وجہ سے سیل ہو جائے گا. سیمنٹ والے کے ذمے تھے کہ اتنی سیمنٹ کی بوریاں پہنچانی ہیں ورنہ تو 2 نمبر سیمنٹ بیچ رہا، تجھ پہ آبجیکشن لگ جائے گا. ریت والے، اینٹ والے، ہر میٹیریل والے کے ذمے تھا کہ تو نے پہنچانا ہے. بہترین مکان بنا، بہترین مکان بنا. اس گھر میں رہا اور کبھی سکھ کا سانس نہ لے سکا. بیوی مر گئی، بیٹا اڑ گیا کہ میں نے ماں کو گھر میں دفن کرنا ہے. جو گھر کے پچھلی طرف کا باغیچہ تھا وہاں ماں کی قبر تھی، اور خودکشی مر کے کہنے لگا مجھے ماں کے قدموں میں دفن کرنا ہے. 2 قبریں گھر میں بنی ہوئی تھیں. بیٹھا ہوا تھا، ریٹائر، مر گیا اور پھر اس کا کوئی وارث نہیں تھا. وہاں پتہ چلا اس شہر میں کہ ہمارے مرشد آئے ہیں. کچھ لوگوں کو بھاگ آئے. ایک بابا آیا ریٹائر، تو میں نے کہا بابا جی مرشد بس میرے گھر چلیں، دعا کر دیں، کھانا کھا لیں. میں نے کہا کس لیے؟ میری دعائیں ہوں گی. میں نے کہا ایک چیز پہ دعا دوں گا کہ اس بابے کی آپ نے خدمت کرنی ہے. تو خود بھی بابا ہے، اس کی خدمت کرنی ہے، اور اس بابے کی موت تک وہ بزرگ بابا، وہ بھی زندہ ہے، اس کی خدمت کرتا رہا اور وہ دعائیں دیتا رہا. میرے اپنے چھوڑ گئے کہ حکیم صاحب تو آیا اور کسی کو خدمت پہ چھوڑ گیا کہ میری چارپائی دھوپ پہ پڑی ہوتی تھی، میرے اندر سکت ہی ختم ہو گئی. ایک بڑھاپے نے مارا، دوسرا غموں نے مارا. بڑا لمبا واقعہ ہے. سب سے پہلے رزق کے حلال نسلوں کے لیے راحت ہے. اور دوسری چیز ہمارے ایک جاننے والے ہیں، ان کی زندگی میں مسائل ہی مسائل ہیں، مشکلات ہیں، غم ہی غم ہیں. اس غم کو وجہ الیکٹریشین آیا، تھوڑا سا کام کیا، اس کا ہاں تجھے پیسے دوں گا. بجلی والے کا، پلمبری والے کا، مرمت والے کا کوئی کام ہے، دھوبی کا، فلاں کا فلاں، اس نے کہا پیسے دوں گا. اور اگر اس نے پیسوں کا اصرار کیا تو اس کو دھمکایا، ڈرایا. چھوٹے چھوٹے لوگوں کے پیسے کھاتا گیا، نسلوں میں غربت، تنگ دستی نے گھیر لیا. اب مجھ سے اعمال پوچھتے ہیں، اور رزق وہ ہوا جو کالا ہوا، دھن کالا ہوا، اور جس میں غریبوں کی آہیں ہوئیں، تو میں کتنے اعمال کر کے اس گھر میں کیسے سکون پائے گا؟ مجھے بتا تو صحیح. اس کی مثال پتہ ہے کیا ہے؟ خنزیر کو بڑے خوش و خضوع سے لٹا کے کہتا ہے بسم اللہ اللہ اکبر، تو خنزیر حلال ہو جائے گا. کتے کو لٹا کے تو کہیں بسم اللہ اللہ اکبر، چھری بھی تیز ہو، قبلہ رخ بھی ہو، باوضو بھی ہو، اور تکبیر بھی پوری پڑھ، تو کتا حلال ہو جائے گا؟ خنزیر حلال ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا. کوئی بات نہیں، گھر چھوٹا ہے، کوئی حرج نہیں. ان چیزوں کے خیال کر کے اب عمل بتا رہا ہوں. گھر میں 81 دفعہ سورت یاسین، جب نئے گھر میں داخل ہوں 81 دفعہ سورت یاسین
مل کے بیٹھ کے خود پڑھیں، کرائے کے بندے جمع نہ کریں۔ 81 دفعہ سورۃ یاسین، اول آخر 7 بار درود پاک، ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم مل کے پڑھ لیں۔ ایک دوسرا، ہر کونے میں 11 دفعہ آیت الکرسی مل کے پڑھ لے، کوئی اس کونے میں گھر کا بندہ پڑھ لے، کوئی اس کونے میں، گھر کے چاروں کونے میں 11 دفعہ آیت الکرسی، اور ایک دفعہ گھر کے درمیان میں 11 دفعہ آیت الکرسی، 2، اور گھر کے چاروں کونے میں 3 دفعہ اذان، 3 دفعہ اذان۔ یہ جو اذان ہم نماز کے لیے کہتے ہیں، پڑھتے ہیں، ایک ہے اذان پڑھنا، ایک ہے اذان دینا۔ اذان دینے کے لیے انگلیوں میں اونگلیاں ٹھوسنی پڑتی ہیں، قبلہ رخ بھی ہے، مسجد ہے، منبر ہے یا چبوترا ہے، نہیں، اذان پڑھنا وظیفے کی شکل میں ہے۔ تو 3 دفعہ اذان چاروں کونوں میں، کتنا ہو گیا یہ؟ 3 عمل ہو گئے، میں نے 5 عمل بتانے ہیں۔ اور چوتھا یہ ہے کہ وہاں جا کے 1 دن، 3 دن، 7 دن یا 11 دن، 1 دن، 3 دن، 7 دن یا 11 دن اتنا پکائیں کہ لوگوں کو کھلائیں، اور خاص طور پہ ان لوگوں کو جن کو اتنا اچھا کوئی نہیں کھلاتا۔ کتنے عمل ہو گئے؟ 4۔ اور آخری عمل یہ ہے کہ گھر کو مہمان کی نیت سے بنانا ہے۔ شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، ماشاءاللہ بڑا اچھا گھر بنا ہے، کس نیت سے؟ حضرت بچے بڑے ہو گئے، گھر کی ضروریات بھی ہیں سارا۔ فرمایا تو بڑا چھوٹا بیپاری نکلا، تو دلی کا پنجابی سوداگران کا تاجر تھا، اس نے گھر بنایا، حضرت کو بلایا، تو فرمایا چھوٹا گھر بنایا؟ ارے تو یہ نیت کر لے کہ یہ میں گھر مہمانوں کی نیت سے بنا رہا، اور مہمان آئیں گے ان کو کھلاؤں گا، پلاؤں گا، ان کو بٹھاؤں گا، بس